खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, चीन भारत कशीदगी ने नया रुख इख्तियार कर लिया है। अमरीकी अफवाज भारत की मदद को पहुंच गई हैं। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पोम्पियो के हालिया बयान ने दुनिया भर को हैरान और परेशान करके रख दिया है। भारत भी जंग के लिए पर तोल रहा है। क्या खित्ते में बड़ा मार्का होने वाला है? आज हम आपको इसी हवाले से तफसीलात बताएंगे। जबकि चाइना ने तिब्बत में भी अपनी अफवाज उतार दी हैं, जिसने दुनिया भर को खामोश पैगाम दे दिया है। गुज़श्ता रोज लद्दाख में चीन ने बड़ी कार्रवाई करते हुए भारतीय फौजियों को हलाक कर दिया। दिन ब दिन बढ़ती हुई कशीदगी आखिर क्या रंग लाएगी? क्या जनूबी एशिया जंग का मैदान बनने जा रहा है? पाकिस्तान इस वक्त किस किस्म की आलमी सियासत का मरकज है? इन सब मौज़ूआत पर बहस करने से कबल हस्बे रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। प्यारे दोस्तों, चीन और भारत की सरहद पर जारी कशीदगी में दिन ब दिन इजाफा देखने में आ रहा है। दोनों ममालिक ही जंगी फिजा को जन्म देने में मसरूफ हैं। तहम भारत की शरंगेजियों ने खित्ते का अमन दांव पर लगा रखा है। हालिया इतलात के मुताबिक भारत चीन कशीदगी शिद्दत इख्तियार कर गई है। लद्दाख में भारत को मुसलसल हजीमत का सामना करना पड़ रहा है, जहां चीन ने LAC पर मजीद 3 टेक्निकल पोजीशंस का कंट्रोल हासिल कर लिया है, जिसमें दौलत बेग ओल्डी और गुलवान वैली के अहम हिस्से शामिल हैं। जबकि भारतीय फौज पेंगांग में फिंगर 2 तक महदूद होकर रह गई है, जिसका एतराफ भारतीय मीडिया चैनल्स खुद भी कर रहे हैं। भारत की सरकारी टीवी की हालिया रिपोर्ट में कहा गया है कि गलवान सेक्टर में 9 किलोमीटर के इलाके में चीनी फौज ने 16 कैंप कायम कर लिए हैं, जबकि भारत चीनी सरहद पर अपनी फौज में मुसलसल इजाफा कर रहा है, जिससे वाज़ेह हो रहा है कि इस वक्त भारत बैक फुट पर है और चीन लद्दाख की इस जंग में बर्तरी हासिल कर रहा है। अपनी शिकस्त को छुपाने की गरज से गुज़श्ता रोज भारतीय दफ्तर खारजा के तर्जुमान ने इल्जाम आयद किया कि चीन ने हिमालय में मुतनाज़ सरहद से मुतल्लिक 2 तरफा मुआहदों की खिलाफ वर्जी की है। चाइना ने इलाके में खुद को महदूद करने की कोशिश नहीं की, बल्कि वो बड़े पैमाने पर फौज में इजाफा कर रहा है। नाज़रीन ग्रामी, खुद भारतीय हुक्काम कहते हैं कि सैटेलाइट के जरिए नई तस्वीर में इस बात की निशानदेही हो रही है कि चीन ने गलवान के इलाके में अपनी फौजी पोजीशन मुस्तहकम कर ली है। चीन की जमीनी पोजीशन में साफ तौर पर तब्दीली दिखाई दे रही है। एक खबर यह भी है कि गुज़श्ता रोज चीनी और भारतीय फौज के दरमियान झड़प हुई, जिसमें मजीद 2 भारतीय फौजी लुकमा अजल बन गए। लेकिन भारतीय वजारत दिफा ने उनकी हलाकत की वजूहात के बारे में कुछ कहने से इनकार कर दिया। दुनिया समेत भारतीय अवाम मोदी सरकार से जवाब तलब कर रही है, मगर भारतीय हुकूमत इस मामले पर बिल्कुल खामोश है। यहां आपको एक और अहम खबर भी देते चले कि चाइना ने तिब्बत के मुतनाज़े इलाकों में इजाफी फौज भेज दी है और इन ताज़ा दम दस्तों को मुकम्मल तैयार रहने का हुक्म भी जारी किया गया है। सबसे अहम अमर यह है कि चीनी फौज के सबसे खतरनाक दस्ते यानी मार्शल आर्ट्स की यूनिट सरहदी इलाकों में भेजी जा रही हैं। चीनी हुक्काम के मुताबिक चाइना ने अपने फौज की तरबियत के लिए 20 मार्शल आर्ट्स के माहिर तिब्बत भेजे हैं, जो कि वहां मौजूद फौजियों को ट्रेनिंग देंगे कि कैसे मुश्किल वक्त में मार्शल आर्ट्स की टेक्निक इस्तेमाल की जा सकती है। माहिरीन के तज्जियों के मुताबिक चीन ने इंडिया के साथ अपनी सरहद पर मजीद फौजी तैनात किए हैं, जिनमें बुलंदी पर लड़ने और मार्शल आर्ट्स के माहिर फाइटर्स शामिल हैं। चीनी फौजी अखबार नेशनल डिफेंस ने गुज़श्ता रोज इंकिशाफ किया है कि चीन की 5 नई फौजी डिवीजन्स, जिनमें माउंट एवरेस्ट की को-पैमा टीम और मार्शल आर्ट्स क्लब के जंगजू शामिल हैं, उन्हें तिब्बत के मखसूस और हसास इलाकों में भेज दिया गया है। इन खतरनाक फाइटर्स ने 15 जून को तिब्बत के दारुल हुकूमत लहासा पर हाजिरी दी। यही नहीं, बल्कि चीन के सरकारी टीवी ने ऐसी फुटेजेस जारी की हैं जिनमें सैकड़ों ताज़ा दम चीनी फौजियों को लहासा में देखा जा सकता है। इस बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि चीन किस किस्म की तैयारी रखता है। प्यारे दोस्तों, चीन और भारत की सर्द जंग के हवाले से चंद रोज कबल अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सालसी की पेशकश की थी, जिसे पहले भारत ने और फिर चीन ने मुस्तरद कर दिया था। तहम अब की बार एक और अहम खबर भी सामने आई है कि अमेरिका भारत की मदद के लिए अपनी अफवाज भेजने की तैयारी कर रहा है। भारत और चीन के दरमियान तनाज़े में अमेरिका ने हिंदुस्तान और जनूब मशरकी एशिया में अपनी फौज भेजने का फैसला किया है। अफगानिस्तान के बाद अमेरिकन अफवाज की भारत में एंट्री ने सबको हैरान कर दिया।
اس حوالے سے بیان جاری کرتے ہوئے گزشتہ روز امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے کہا کہ بھارت اور چین کے درمیان تنازع میں امریکہ نے ہندوستان اور جنوب مشرقی ایشیا میں اپنی فوج بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے اور امریکہ اس بات کو یقینی بنائے گا کہ چینی فوج کا مقابلہ کرنے کے لیے اس کی افواج مناسب طور پر موجود ہیں۔ مائک پومپیو نے مزید کہا کہ چین کی کمیونسٹ پارٹی کے رد عمل سے اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ ویتنام، انڈونیشیا، ملیشیا اور فلپائن جیسے ممالک کے لیے چین ایک بڑا خطرہ ہے۔ اس لیے ہم بھرپور کوشش کریں گے کہ امریکی فوج کو درست موقع پر مثبت نتائج کے لیے استعمال کیا جائے۔ امریکہ کے اس بیان نے دنیا بھر کو ہلا کر رکھ دیا ہے، یعنی امریکہ براہ راست اس جنگ میں شریک ہو چکا ہے۔ چین کے خلاف اگر امریکہ بھارت میں فوج اتارے گا تو یقینی طور پر کشیدگی میں شدت آئے گی اور یہ شدت دنیا کو تیسری عالمی جنگ کی جانب دھکیل دے گی۔ بھارت کو خود اس بات کا ادراک ہونا چاہیے کہ حالات اس وقت کس جانب جا رہے ہیں۔ مودی جنگ کو روکنے کی بجائے اس کی ترویج کر رہا ہے، جو اس بات کا کھلا ثبوت ہے کہ بھارت امن کا بڑا دشمن ہے، جبکہ امریکی حکام کا حالیہ قدم دنیا بھر کے لیے سنگین خطرے سے کم نہیں۔ ناظرین محترم، دوسری جانب بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے چین کا نام لیے بغیر کہا کہ ملکی سرزمین پر بری نگاہ ڈالنے والوں کو مناسب جواب دیا جائے گا۔ مودی نے دبے لفظوں میں چینی مصنوعات کا بائیکاٹ کرنے کی بھی حمایت کی ہے۔ گزشتہ روز مودی نے ایک اہم بیان دیا کہ وہ ملکی دفاع کو مضبوط بنانے کی خاطر ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے ماضی کا حوالہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ آزادی سے پہلے اسلحہ سازی میں بھارت پیش تھا۔ بھارتی سیاسی رہنما قوم پرستی کے نام پر چینی مصنوعات کے بائیکاٹ اور چین کو سبق سکھانے پر زور دے رہے ہیں، لیکن ماہرین کے نزدیک یہ سب وقتی جوش سے زیادہ کچھ نہیں ہے، کیونکہ بھارت کی مارکیٹ کا چین پر اتنا انحصار ہے کہ اس سے نجات حاصل کرنا مشکل ہے۔ بھارت ہزاروں مصنوعات اور خام مال کے لیے چین پر انحصار کرتا ہے۔ بھاری مشینری سے لے کر ہر طرح کے ٹیلی کام، پاور آلات اور دوا سازی میں استعمال ہونے والے اجزاء تک کے لیے بھی خام مال اسے چین سے ہی درآمد کرنا پڑتا ہے۔ بھارتی محکمہ کامرس کی رپورٹ کے مطابق چین امریکہ کے بعد بھارت کا دوسرا سب سے بڑا تجارتی پارٹنر ہے، لہٰذا مودی کا یہ بیان بھی جھوٹ کا پلندہ ہے، کیونکہ اس پر کسی صورت عمل درآمد نہیں ہو سکتا، اور یہ بات مودی سمیت اس کے حامی بھی جانتے ہیں۔ لیکن جھوٹ بولنے کی روایت کو برقرار رکھنے کے لیے مودی اس قسم کے بیانات داغتا رہتا ہے۔ معزز دوستو، زمینی حقائق اور ماہرین کے تبصروں کے مطابق چین کے ساتھ سرحدی تنازع کی اس صورتحال میں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی، قومی سلامتی کے بھارتی مشیر اجیت ڈول اور بھارتی فوج کے چیف آف ڈیفنس بپن راوت بھی دم بخود اور پریشان دکھائی دیتے ہیں۔ بھارتی میڈیا اور سوشل میڈیا پر بھارت چین سرحدی کشیدگی کا ہنگامہ برپا ہے۔ بھارتی میڈیا تازہ لڑائی کو کارگل سے تشبیہ دے رہا ہے۔ سینکڑوں مربع کلومیٹر بھارتی علاقے پر چینی فوج قابض ہو گئی ہے، مگر بھارتی قیادت بالکل خاموش ہے۔ یہی اگر پاکستان کے ساتھ سرحدی تنازع ہوتا تو بھارت نے چیخ چیخ کر آسمان سر پر اٹھا لینا تھا۔ چین کہتا ہے کہ بھارتی افواج نے انہیں اشتعال دلایا، جس کے بعد دونوں افواج کے درمیان جھڑپیں ہوئیں۔ چین ہندوستان سے درخواست کرتا ہے کہ وہ ذمہ دارانہ رویہ اختیار کرے اور سرحد پر موجود افواج کو روکے، سرحد عبور نہ کرے، اشتعال مت دلائے اور کوئی ایسی یک طرفہ کارروائی نہ کرے جو کہ بارڈر کی صورتحال کو پیچیدہ کرے۔ تجزیہ کاروں کا یہ بھی کہنا ہے کہ بھارت اس وقت ان تمام متنازع علاقوں پر اپنے دعووں کو مضبوط بنانا چاہتا ہے جن کے بارے میں اس کا دعویٰ ہے کہ وہ اس کے علاقے ہیں، حالانکہ در حقیقت یہ علاقے متنازع ہیں۔ اکسائی چین میں بھارت کی سرگرمیاں دراصل پاکستان کے زیر انتظام کشمیر اور گلگت بلتستان کے متعلق اس کی حالیہ سرگرمیوں کی کڑی کا حصہ ہیں، جن پر اس نے اپنے دعووں کو مستحکم کرنا شروع کر دیا ہے، جبکہ مقبوضہ کشمیر کی پیدا شدہ صورتحال نے پاکستان اور چین کے تعلقات کو مزید گہرا اور مضبوط کرنے میں مدد فراہم کی ہے۔ اس وقت چین لداخ کے ساتھ ساتھ مقبوضہ وادی کی لڑائی لڑ رہا ہے، جو کہ پاکستان اور چین کا مشترکہ پلان ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ بھارت دو نیوکلیئر ملکوں یعنی پاکستان اور چین کے درمیان پھنس کر رہ گیا ہے اور جلد ہی ہار مان کر اپنی شکست تسلیم کر لے گا۔ دوستو، آج بھی ہمیں امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا۔ جلد ہی حاضر ہوتے ہیں کچھ نئی خبروں کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔